पाक भारत जंग के सियासी असरात अब ज़ाहिर होना शुरू हो गए हैं। जहाँ पर जंगें होती है तो जंगों के हवाले से मुख्तलिफ असरात होते हैं। हिंदुस्तान में भी हुआ है, हमारे भी यहाँ हुए हैं। हिंदुस्तान के मुख्तलिफ सियासी असरात हुए हैं, पाकिस्तान में उसके मुख्तलिफ सियासी असरात हुए। अगर इस जंग में अगर जिन शख्सियतों को फ़ायदा हुआ और जिन शख्सियतों को नुकसान हुआ, उनका अगर नाम लिया जाए या उनका मुआवजा किया जाए तो कुछ चीज़ें खुलकर सामने आती है। अगर हम ये पहले ये कहें कि इस जंग में किन किन शख्सियात को डैमेज हुए या उनको बाज़ार नुकसान पहुँचा है, फौरी तौर पर लॉन्ग टर्म उनको कोई फ़ायदा पहुँच सकता है क्योंकि हालात तब्दील होते रहते हैं। पहला नुकसान अगर सरहद से पार हुआ है तो वो मोदी का हुआ है। अगर सरहद के अंदर इस्लामाबाद में या लाहौर में देखा जाए तो दूसरा नुकसान जो है सियासी तौर पर जो इमरान खान का हुआ है, और तीसरा नुकसान सियासी तौर पर नवाज़ शरीफ का हुआ है। और जो सब मना हल्का सा नुकसान मरीम नवाज़ का भी हुआ है, जो क्योंकि मरीम नवाज़ खुद को वज़ीर आज़म के तौर पर तैयार कर रही थी या लाने की कोशिश कर रही थी। ये उनका हक है कि वो किसी ओहदे पर लाएं, लेकिन इस सारी सूरत हाल में जो लोग लूज़र हैं उनमें ये तीन शख्सियात शामिल है, और जो उसका असर है वो मरीम नवाज़ पर भी पड़ा है। अब जो लोग इस सारी सूरत हाल में विनिंग पोजीशन में है या जिनकी बले बले वाह वाह हो रही है या जिन लोगों ने बाकियों के पत्ते काट दिए हैं, उनमें सबसे सरे फहरिस्त इस वक्त पाकिस्तान के आर्मी चीफ सैयद आसिम मुनीर जो हैं, वो इस वक्त सबसे ज़्यादा जो है वो इस वक्त सबसे ज़्यादा टॉप पर पूरी दुनिया में और पाकिस्तान में वो नंबर 1 की पोजीशन में इस वक्त पाकिस्तान में भी है, और दुनिया में भी उसका बड़ा नाम हुआ है, और दुनिया उसे अब एक बहादुर फातेह कमांडर के तौर पर जानती है। पाकिस्तान में जो यहाँ पर इस इदारे की जो साख जो किसी तरह से भी जो है वो मुतासिर हो रही थी सोशल मीडिया में मुख्तलिफ मकामात पर, वो साख अब बहाल हो गई है, और अब वही लोग जो कि इस इदारे के ख़िलाफ़ बात कर रहे थे वो इस इदारे की अब हिमायत कर रहे हैं। तो लिहाजा उसके सरबरा का नाम सबसे ज़्यादा और सबसे ज़्यादा फ़ायदा इस जंग का अगर हुआ है तो उसे हुआ है वो एक नई शख्सियत के तौर पर सामने है। दूसरा फ़ायदा जो इस पूरी सूरत हाल में हुआ है वो शहबाज शरीफ को हुआ है। शहबाज शरीफ ने अपनी ही फैमिली के तमाम उम्मीदवारों के पत्ते काट दिए हैं। शहबाज शरीफ के मुकाबले में अगर अब कभी भी इस्टेब्लिशमेंट को या ताकतवर हलकों को अगर शरीफ ख़ानदान से वज़ीर आज़म की ज़रूरत पड़ी तो पहला नाम और शायद आखिरी तक का नाम जो है वो शहबाज शरीफ ही होगा, और शहबाज शरीफ ही उनके लिए अब काबिल कबूल है। और शहबाज शरीफ ने इस सूरत हाल में जिस तरह इदारों के साथ खड़े होकर जिस तरह जो कहा वो करके हाँ कही उसने, तो इस तरह उन्होंने जो है बाकियों के पत्ते काट दिए हैं अपनी ही पार्टी के अंदर। अपनी ही पार्टी के अंदर अगर कोई मुतवक्का उम्मीदवार था तो वो अब शायद नहीं रहेगा। मुस्तकबिल का कोई पता नहीं है, मुस्तकबिल में कुछ भी हो सकता है। मुस्तकबिल में अल्लाह न करे कोई ऐसा हादसा और वाक़या हो सकता है जिससे फिर कोई और लोग सामने आ सकते हैं, क्योंकि वाक़यात के बुनियाद पर पाकिस्तान में लोग सामने भी आते हैं और सामने लोग, क्योंकि आपको पता है कि जिन लोगों ने बड़े भी काम किए उनको भी लोगों ने कभी छोड़ा नहीं है। उसकी एक मिसाल दूं कि अगर पाकिस्तान को एटम बम बनाने वाले को फांसी दी जाती है, जुल्फ़िकार अली भुट्टो को, पाकिस्तान को मिसाइल टेक्नोलॉजी देने वाली शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को रावलपिंडी में शहीद कर दिया जाता है, तो कोई बैत नहीं है कि आज का हीरो कल का ज़ीरो बन जाए और उसे फिर उसी तरह अल्लाह न करे ऐसी सूरत हाल का सामना करना पड़े जिस तरह के जुल्फ़िकार अली भुट्टो को सामना हुआ था या जिस तरह मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को हालात का सामना करना पड़ा। तो फ़िलहाल जो है वो शहबाज शरीफ की बल्ले बल्ले हो गई है, और शहबाज शरीफ जो है इस वक्त विनिंग पोजीशन में है, और शहबाज शरीफ ने बाकियों के पत्ते काट दिए। तीसरा उम्मीदवार जो इस वक्त सबसे ज़्यादा उभर कर सामने आए आलमी मीडिया में भी, और इस वक्त भी इस्लामाबाद में जो लोग बैठे हैं आप उससे फ़ोन करके पूछ लें तो वो आपको बताएंगे कि इस्लामाबाद में जो तीसरी बल्ले बल्ले हो रही है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी की वो इंटरव्यूज़ जो उन्होंने आलमी मीडिया को दिए थे इस जंग के दौरान, उसकी काफ़ी चर्चा हो रही है, और उसे जो है काफ़ी कदर की निगाह से देखा जा रहा है। और यहाँ पर लोग इस्लामाबाद में ये बातें कर रहे हैं कि जंग के दौरान हमें अगर दो चीज़ें ज़्यादा शख्सियात सहारा दे रही थी, एक DG ISI
وہ جو ہیں وہ جب بات کر رہے تھے تو لوگوں کو ایک حوصلہ مل رہا تھا کہ پاکستان کہیں جا نہیں رہا، پاکستان ہار نہیں رہا، پاکستان جیتے گا اور پاکستان کرارا جواب دے گا، وقت اور جو ہے جگہ پاکستان طے کرے گا۔ اور ایسا ہی ہوا کہ وقت اور جگہ پاکستان نے طے کی۔ اس کے بعد اس دوران ایک اور شخصیت تھی جس کے انٹرویو لوگوں کو بڑے اچھے لگے، سہارا دے رہے تھے اور لوگ سمجھ رہے تھے کہ پاکستان میں ایک پاورفل سیاسی شخصیت بھی موجود ہے، جس کا نام ہے سابق وزیر خارجہ اور اس وقت کے چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری۔ اب اگر ماضی میں تو جو ہو گیا سو ہو گیا، مستقبل میں اگر وزیر اعظم کے نام پر چناؤ ہوا تو پھر شہباز کے بعد اگر کوئی اس وقت فیوریٹ نام آ رہا ہے ڈپٹی وزیر اعظم یا وزیر خارجہ کے لیے تو وہ بلاول بھٹو زرداری کا نام آ رہا ہے۔ اور بلاول بھٹو زرداری اس وقت کافی فیوریٹ ہو گئے عالمی میڈیا میں بھی اور جو ہے عالمی حلقوں میں بھی اور پاکستان کے اندر، اور خصوصاً وہ اس کو جو ہے ہندوستان میں بی جے پی بڑی نفرت کی نگاہ سے دیکھتی ہے، اور مودی کا بس چلے تو وہ اس کو کیا کرے یہ تو مجھے نہیں پتا، لیکن مودی جو ہے وہ بڑا کھار کھا رہا ہے اس وقت بلاول بھٹو زرداری پر، کیونکہ بلاول بھٹو زرداری نے اس جنگ کے دوران جو انٹرویوز دیے وہ بڑے ہی شاندار تھے اور پاکستان کا انہوں نے بھرپور دفاع کیا۔ اچھا، اس کے بڑی جو ان تینوں کا ایک جو سب کو ان تینوں کا جو فائدہ ہوا ہے اس کا اثر پھر ہوا ہے، وہ اثر ہوا ہے وزیر داخلہ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی پہ۔ محسن نقوی کی بھی اس وقت بڑی بلے بلے ہو گئی ہے، اور محسن نقوی کی بلے بلے ہونے کی وجہ سے اس کے اثرات سندھ میں پڑے۔ سندھ میں جو ان کے سب سے زیادہ چہیتے وزیر ہیں ان کا نام ہے سید ناصر حسین شاہ، اور سید ناصر حسین شاہ پر اس کا مکمل ہاتھ ہے، اور سید ناصر حسین شاہ کے بارے میں سندھ کی بیوروکریسی بتا رہی ہے کہ اجلاسوں کے دوران سید ناصر حسین شاہ کی وزیر اعلیٰ کے بعد سب سے زیادہ چلتی ہے، اور وہ احکامات بھی دیتے ہیں سب کے سامنے۔ تو اب ایک طرح سے یہ کہ اگر ڈپٹی وزیر اعلیٰ اگر کہا جائے تو پھر اس وقت ڈپٹی وزیر اعلیٰ کے طور پر جو ہے وہ ناصر شاہ زیادہ سرگرم نظر آتے ہیں۔ وزیر اعلیٰ تو سید مراد علی شاہ ہیں، اگر ڈپٹی وزیر اعلیٰ کے طور پر اگر کوئی پرفارم کر رہا ہے یا جس کی ٹور ہے اس وقت بیوروکریسی میں اور بڑے صاحب کے پاس بھی ہر جگہ، اور محسن نقوی کی وجہ سے حقیقت میں، ویسے تو ناصر شاہ کے بارے میں یہ مشہور ہے کہ ارباب چانڈیو بھی غلط نہیں ہے، اور جو ہے مطلب سندھ اسمبلی میں انہوں نے ایک تقریر کرتے ہوئے یہ کہا تھا کہ میری بہن بھی درست کہہ رہی ہے اور غلط ہم بھی نہیں ہیں۔ تو یہ مطلب ان کی یہ جو پالیسی ہے یہ بڑی میٹر کرتی ہے، اور اس پالیسی کی وجہ سے لوگ کہتے ہیں کہ کم سے کم وہ ہماری بات تو سنتا ہے، 100-200 لوگ اس کے گھر پہ روز بیٹھے ہوتے ہیں کام کے لیے، اور لازمی کام ہوتے ہوں گے تبھی تو لوگ آ رہے ہوں گے۔ اس کی اپنی ایک پالیسی ہے، وہ جانے ان کا کام جانے، لیکن میں نے کہا کہ فائدہ در فائدہ جو ہے اس پوری جنگ کا کس کو پہنچا اور کس کو نقصان پہنچا، اور ہاں لیکن یہ بات آج تک کی ہے، کل صورتحال تبدیل بھی ہو سکتی ہے، کل جو ہے لوگوں میں کوئی نئی بات بھی آ سکتی ہے، کیونکہ فیصلے کرنے والے آج فیصلہ کرتے ہیں لیکن اثرات 6 ماہ اور سال کے بعد آتے ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ جو لوگ اثرات کے بنیاد پر کام کر رہے ہیں وہ معاملہ کہاں تک جائے گا۔ لیکن اس دوران ایک بات جو ابھی تک سندھ کے لوگ نہیں بھولے، وہ بات میں نے کہا کہ آپ کو بتاؤں کہ سندھ کے لوگوں کے پاس آج بھی یہ وسوسے اور وہم ہے کہ وہ جو کارپوریٹ فارمنگ کے لیے زمین دی گئی ہے وہ ابھی تک واپس نہیں ہوئی ہے، وہ اور مزید جو ہے زمینیں شاید دی جائیں گی، اور جو مائنز اور منرل کا ایک جو قانون جو کہ بلوچستان میں منظور ہوا ہے وہ یہاں سے بھی بل منظور ہو سکتا ہے، یہ خدشہ بھی ہے۔ اور یہ اب باتیں سوشل میڈیا پر چل رہی ہیں کہ کینالز کا کام بند نہیں ہوا۔ بہرحال یہ ساری باتیں ہوئی ہیں، اب یہ خدشات بھی موجود ہیں۔ میں نے کہا کہ آپ کو اسلام آباد میں جو سرگوشیاں ہو رہی ہیں وہ بتا دوں کہ کیا ہو رہا تھا۔ خدا حافظ۔